अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। नाज़रीन, MQM इंटरनेशनल और अल्ताफ़ हुसैन साहब से जुड़ी ख़बरों पर जावेद शाह साहब का तज़किया जानने की कोशिश करेंगे। जावेद शाह साहब इस वक्त जो है हैदराबाद परेटाबाद साने में MQM के किरदार के हवाले से जो है आपकी गुफ्तगू, जो ताज़ा तरीन गुफ्तगू है, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, वो जानना चाहेंगे। और वहाँ पर इस वक्त जो सिंध हुकूमत की गफलत या कोताही या सुस्ती काहिली जो नज़र आ रही है, उस पर सूरत हाल जानना चाहेंगे। इसके साथ साथ पिछले प्रोग्राम से जो सवाल बाकी रह गया वो इस प्रोग्राम में मैं आपसे करना चाहूँगा। आमिर खान साहब और आफाक अहमद साहब की खुफिया मुलाकात के हवाले से हमारे एक यूट्यूबर सहाफ़ी हैं जिन्होंने इस मामले को उठाया है। आपके पास इस सिलसिले में क्या खबर है, मैं जानना चाहूँगा। सबसे पहली खबर जो है हैदराबाद मामले के ऊपर MQM इंटरनेशनल अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथियों का किरदार और MQM पाकिस्तान और सिंध गवर्नमेंट का किरदार। देखिए, हमने ये कहा था कि परेटाबाद का जो वाक़या हुआ इसकी बड़ा अलमनाक और सानिया था ये, मगर MQM के जो वहाँ किरदार है, लाजमी इंटीरियर सिंध में अल्ताफ़ हुसैन के जो चाहने वाले हैं उनकी तादाद काफ़ी है और वो खुल के काम करते हैं वहाँ। इसी ज़िम्न में MQM पाकिस्तान का लाजमी वो उनके साथ राइवल है, उनके साथ उनका लाजमी झगड़ा है, तो इस हवाले से वो उनको काम करने से लाजमी रोकेंगे, क्योंकि उनकी अगर वो काम करेंगे पजीराई अवाम में मिलेगी तो इनको कौन वो रब्ता करेगा इनसे। इसीलिए ये उनको रोकते हैं और लाजमी यही अपने हवाले से इनकी कोशिश यही होती होगी कि भाई इनको ममनुआ है, इनकी 22 अगस्त पे पाबंदी लगी है, इस तरह के ये अवामिल और बता के मुताल्लिका थाने को, या इस तरीके के असर रसूख होते हैं, मैंने MPS जीते हैं हैदराबाद से इनके, तो वो ये कोशिश करते हैं कि किसी तरह से ये सियासी कदो काठ में इनके इजाफा ना हो। तो इस ज़िम्न में उनको अहम इनका किरदार है इसमें, इस हवाले से। बहरहाल ये MQM पाकिस्तान को अपनी खिदमत करनी चाहिए, अपनी सरगर्मियाँ जारी रखनी चाहिए ताकि वो लोग पीछे हो जाएं, वो ना कर सकें। या तो मैं तो ये कहूँगा कि MQM वाले और वो MQM के जो लोग हैं, अगर कोई खिदमत के जज्बे से सब कर रहे हैं तो इसमें क्या है, क्या मुज़ायका है, ये भी करें वो भी खिदमत करें। मगर ये एक दूसरे को जब बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है तो दूसरा क्या बर्दाश्त करेगा इनको। मैं तो ये अलमिया है, ये देखिए। जी हाँ। तो जब ये एक दूसरे को कोई बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, वो भी अवाम की उर्दू स्पीकिंग या महाजर अवाम की खिदमत कर रहे हैं, आप भी महाजर अवाम की खिदमत कर रहे हैं और आपको तो मैंडेट मिला है खिदमत करने का, तो आप बढ़ चढ़ के खिदमत करें। अवाम की जो खिदमत करेगा अवाम तो उसको ही चाहिए। लेकिन MQM इंटरनेशनल ने जिस तरह से नामसाइद हालात होने के बावजूद, जिस तरह की उनके ऊपर सहुबतें और नामसाइद हालात हैं MQM इंटरनेशनल के साथ सर, फिर भी उनके नुमाइंदों का किरदार आप क्या समझते हैं कि काबिल तहसीन, काबिल सताइश, काबिल मिसाल है? भाई वो तो उभरना चाह रहे हैं, वो तो ये चाह रहे हैं कि जो उनकी जमात, जो भी उनके कायद हैं, उनके फ़लसफ़े पे वो तो कायद उनका ये कहता है कि मजलूमों की हिमायत। अब वो तो मजलूम है, वहाँ के जो परेटाबाद के अवाम उनकी वो खिदमत करने मजलूमों के निकल गए। हमने तो ये सुना है कि आगे पीछे फैमिली, कुछ सिंधी फैमिलियां भी हैं, ये फैमिलियां भी हैं, तो वो तो बिला इम्तियाज खिदमत कर रहे हैं। हम तो ये कहते हैं दोनों मिलकर खिदमत करें, ये इसी जज्बे से सरचारो। अगर इस तरह का तासुब का मुजाहरा आपस में भी करेंगे तो दूसरे क्या फायदा उठाएंगे इससे। तो अच्छा, ये सिंध गवर्नमेंट का क्या किरदार जावेद शाह साहब आप यहाँ पर देख रहे हैं, जिस तरह के हिसाब से उनको वहाँ पर जो है इमदादी कार्रवाइयाँ या वहाँ पर जो है ऐलानात मुतवक्के होने चाहिए थे, आप इसको कैसे देख रहे हैं? तो इसमें कम तादाद में इन्होंने कुछ अमाउंट तो दिया है मेरी नॉलेज में, 1-1.5 लाख के हवाले से, मगर बहरहाल अमाउंट इतना नहीं है। सेहत की सहूलतें ना होने के बराबर उनको लाया गया बहुत दूर, वहाँ इलाज मालजे की सहूलतें नहीं थी, यानी कि वहाँ अगर होती तो फौरी तौर पर इतनी जाने जाया। जी हाँ। तो दूर लाया गया, यहाँ कराची में लाया गया है एम्बुलेंस में सरकार की, तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये इसमें कोताही और गफलत से ताबीर किया जाएगा। MQM पाकिस्तान के जो अपोजिशन लीडर खुर्शीदी साहब हैं, उन्होंने भी जो है इसके ऊपर अपने बयान में जो है एहतजाज जो है सदा एहतजाज बुलंद किए। जावेद साहब, आमिर खान और आफाक अहमद साहब से मुताल्लिक यहाँ पे आपसे
بہت آپ نے اہم سوال کیا. یہ عامر اور آفاق صاحب کی جو آپ نے مجوزہ ملاقات کا ذکر کیا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر آفاق احمد کا نرم گوشہ الطاف حسین کے لیے ہو رہا ہے اور الطاف حسین بھی ان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، اگر جیسا کہ ابھی تک کوئی الطاف حسین کی طرف سے بیان نہیں آیا، متعدد بیان آفاق احمد کی طرف سے تو آ چکے ہیں کہ میں خود ایئرپورٹ لینے جاؤں گا، اور میں ان کے حالیہ الیکشن میں کچھ وہ 2-4 قدم آگے بھی بڑھے تھے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرا ان سے کوئی ذاتی عناد نہیں ہے. آفاق احمد صاحب تو یہ انہوں نے کہا، مگر الطاف حسین کی طرف سے کوئی ایسے خاطر خواہ کہ ان کو نامزد کیا جاتا ہے یا ان کی طرف کچھ کروٹ بدلی جاتی ہے یا ان کی طرف کوئی ایسا بیان منسوب کر، کیونکہ الطاف حسین کے بیان کی بڑی اہمیت ہے. اگر انہوں نے وہاں سے کوئی ایک بیان دے دیا تو عوام آفاق کی طرف توجہ مبذول ہو جائے گی تمام. اچھا، جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں عامر خان کا، تو عامر خان کا اگر آفاق سے عامر خان جو کہ باہمی دوست ہیں اور انہوں نے حقیقی بنائی تھی، متحدہ قومی موومنٹ سے الگ ہو کے یہ دونوں ہی مل کے بنائی تھی اور کافی دنوں تک یہ دونوں ساتھ چلے، پھر یہ معافی مانگ کر عامر خان تنظیم میں چلے گئے. آفاق احمد جیسا کہ میں نے پچھلے بھی علاقوں میں کہا تھا آج تک اپنی مہاجر قومت قائم کیے ہوئے بیٹھے ہیں. مگر اگر عامر خان کی آفاق احمد سے رابطہ ہوتا ہے تو میں یہ نہیں سمجھتا یہ کسی بہترین مفاد میں ہوگا آفاق احمد کے، یا یہ الطاف حسین اور آفاق احمد کی قربت جو ہے اس کو فاصلہ بڑھانے کا سبب بنے گا عامر خان کی ملاقات. کیونکہ عامر خان کو الطاف حسین کو زیادہ پسند نہیں کر رہے اور ڈس لائک کر رہے ہیں. وہ اس کا شاخسانہ یہ ہے کہ جو 90 پہ جو چھاپا لگا تھا تو اس حوالے سے متضاد ان کے بارے میں ایسی تواتر کے ساتھ خبریں آئی آتی رہی اور آتی رہتی ہیں. اس حوالے سے عامر خان کی آفاق احمد سے ملنا الطاف حسین سے دوری کا سبب بنے گا. تو میں یہ نہیں سمجھتا کوئی ان کی ملاقات اگر ہو جائے تو کوئی سود مند ملاقات ثابت ہو ان کی، یا کوئی ان کے مذاکرات سود مند ثابت ہوں اس سے، تو میں یہ نہیں سمجھتا. ہاں، اگر کوئی ایسی ملاقات ہو کہ جس میں الطاف حسین کی بھی آشیرواد شامل ہو تو جتنے بھی رہنما آپس میں ملیں گے تو پھر کچھ ایک طاقت بن سکتی ہے، ایک صورتحال. مگر اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ الطاف حسین اور آفاق احمد کی قربت بڑھ رہی ہے تو عامر خان کی ملاقات کو میں اس میں کوئی سود مند ثابت نہیں سمجھوں گا، بلکہ میں تو سمجھوں گا کہ شاید اس طرح کی ملاقات بھی نہ ہونا پائے. اچھا صاحب، ابھی MQM انٹرنیشنل نے اپنے لندن سیکریٹریٹ میں بھرپور انداز میں یوم تجدید عہد وفا اور حلف برداری کی تقریب ہوئی ہے، جو کہ باقاعدہ سوشل میڈیا کا حصہ بھی بنی ہے. آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ یہ دونوں MQM جو بنی ہوئی ہیں، جتنی بھی MQM ہیں، یہ تمام مناتے ہیں اور یہ ایک سال اپنی جو بھی تجدید وفا کا ٹائم آتا ہے تو یہ لوگ مناتے ہیں. تو یہ بھرپور پیمانے پہ منائی جاتی ہیں، پاکستان میں بھی منائی جاتی ہیں، محدود پیمانے پہ لندن والے بھی مناتے ہیں اس کو. لازمی یہ قائم ہوئی تھی MQM، اور یہ ایک تاریخی دن ہے ان کا، اور اس تاریخ پہ آج MQM کا ایک افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اتنے حصوں بکروں میں تقسیم ہو گئی ہے. جی ہاں، مگر آج بھی وہ الطاف حسین تو اس تنظیم کو بنانے والے ہیں. لازمی الطاف حسین کے ساتھ جو اس تنظیم میں جو ان کے ساتھی تھے بنانے والے، ان میں اکثریت کی تعداد جو ان کے ساتھ جنہوں نے شامل تھے، جو بنیادی اراکین تھے، وہ تو دنیا سے کافی جا چکے ہیں اس میں. تو اس حوالے سے مگر وہ یہ یاد کرتے ہیں، اس دن کو مناتے ہیں. لازمی ایک تنظیم قائم ہوئی تھی، ان کو مناتے ہیں. یہاں بھی کچھ چھوٹی موٹی تقاریر پاکستان نے کی، مگر ان لوگوں نے اس پیمانے پہ نہیں، وہ وہاں سے کر رہے ہیں. یہاں بھی تجدید وفا کرتے ہیں، مگر یہ یہاں زیادہ مسائل کا شکار ہے. آج MQM پاکستان ہے، یہاں یہ بھی اپنے اختلافات کے باعث اس حد تک عوام کے کام نہیں کر سک رہی ہے، نہیں کر پا رہی ہے حکومت میں رہ کے بھی، جو کہ اس کو کرنے چاہیے. بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین، اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے. اگر اب تک آپ نے ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے. ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجیے، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. اللہ نگہبان.